जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट और मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई जाहिद चौधरी। नाजरीन, किसी भी मुल्क के निज़ाम को चलाने के लिए उस मुल्क का आइन, दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। हम आल्दो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में अगर हम नजर दौड़ाएं तो हमें ऐसे ममालिक भी नजर आएंगे जिनके कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिटन नहीं है, जिसमें बड़ी मिसाल जो है वो यूनाइटेड किंगडम की है, जिसमें के एक अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो मौजूद है। अमेरिका जो कॉन्स्टिट्यूशन है बहुत मुख्तलिफ क्लासेस, आर्टिकल्स उसमें मौजूद हैं, लेकिन उसके बाद उसमें जो है वो अमेंडमेंट्स वगैरह जो है वो हुई है। इस बहस में जाए बगैर आज के इस प्रोग्राम में, क्योंकि हमने देखा है कि गुज़िश्ता कुछ हफ्तों में पाकिस्तान के अंदर ये एक डिबेट चल पड़ी है, ये एक बहस छिड़ गई है कि पाकिस्तान के अंदर सदारती निज़ाम हुकूमत जो है उसको लाया जाए, उसको नाफज किया जाए, क्योंकि ये जो मौजूदा पार्लिमानी सिस्टम है ये मुल्क के मसाइल को हल करने में पूरी तरह नाकाम रहा है। आज के इस प्रोग्राम में मैं दो हिस्सों में बात करूंगा। पहला हिस्सा तो ये होगा कि क्या सदारती निजाम का नफाज पाकिस्तान में मुमकिन है ऐसी सूरत हाल में, नंबर एक। और दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि क्या निजाम बदलने से पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो हल हो पाएंगे या नहीं। तो लिहाजा आज के इस प्रोग्राम को इसी तनाजुर में देखा जाए। पहले हिस्से में जैसे मैंने कहा कि मैं आप ये इस बहस को आगे लेके जाना चाहता हूं कि क्या पाकिस्तान के अंदर ऐसी सूरत हाल में मौजूदा कॉन्स्टिट्यूशन जो है 1973 का, इसकी मौजूदगी में सदारती निजाम नाफिज किया जा सकता है या नहीं है। ठीक है, तो इसमें कानूनी पोजीशन ये है, क्योंकि पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसमें पाकिस्तानी तर्ज हुकूमत के हदो-हाल और उसकी फाउंडेशन जो है वो तय कर दी गई है और पाकिस्तान के लिए पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत जो है उसको मुफीद और मुनासिब ख्याल किया गया है। और पाकिस्तान के जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसकी इस असास को, इस फाउंडेशन को जो है वो पाकिस्तान की जो आला अदलिया है, जिसमें हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, उन्होंने उसको जो है वो कहा है कि यस, ये जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, पार्लिमानी जमहूरी निजाम है, ये पाकिस्तान के निजाम हुकूमत की असास है। लिहाजा ऐसी सूरत हाल में एक कानूनदान होने की वजह के हवाले से मैं ये कहूंगा कि मौजूदा सिनेरियो में पाकिस्तान के अंदर सदारती निजाम का नफाज जो है वो एक मुश्किल मरहला होगा। लिहाजा मेरे ख्याल में इस बहस को अगर हम आगे ना बढ़ाएं तो ये जो है वो मुनासिब होगा, क्योंकि इस तरह की जो डिबेट्स हैं वो पाकिस्तान के निज़ाम को ऑलरेडी जो कि खोखला है उसको जो है वो मजीद खोखला जो है वो बना देगी। क्योंकि लेट्स सपोज जैसे कहा जा रहा है कि इसके ऊपर कोई रेफरेंडम करा रहे हैं, कोई कॉन्स्टिट्यूशन की जो है वो अंदर जो है वो अमेंडमेंट कर लें, तो पहली बात तो ये है कि ऑब्वियसली मौजूदा सिनेरियो के अंदर, क्योंकि जो मौजूदा हुकूमत है इमरान खान साहब की, उसके पास टू थर्ड मेजॉरिटी जो है वो नहीं है। लिहाजा किसी भी सूरत में मुझे एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट होते हुए मुझे नहीं लगता कि ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान के मौजूदा जो आइन है, दस्तूर है, उसके अंदर किसी किस्म की जो अमेंडमेंट है वो पॉसिबल है।
اور خاص طور پر جبکہ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے اب اس کا ٹائم جو ہے وہ بھی تھوڑا ہے، یعنی سال سوا سال جو ہے وہ پیچھے رہ گیا ہے، تو ایسی صورتحال میں حکومت کے لیے یہ ایسا پاسبل نہیں ہوگا کہ وہ کوئی ایسی دستوری امینڈمنٹ لے کے آئے جس کی بنا پر ایک نیا سسٹم جو ہے وہ انٹروڈیوس کرایا جائے، جس کو سو کالڈ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پریزیڈینشل سسٹم جو ہے وہ ہوگا۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چلے فار سیک آف آرگومنٹ اگر ہم اس بات کو مان بھی لیتے ہیں کہ ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بعد لامحالہ طور پر ایز اے پولیٹیکل انالسٹ اور ایک قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے میری یہ کنوکشن ہے یا میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو امینڈمنٹ ہے وہ لازمی طور پر پاکستان کی عدالتوں میں چیلنج ہوگی، اور کیونکہ اس کے اوپر آلریڈی سو فار جو ہے وہ سپریم کورٹ اپنا ججمنٹ دے چکی ہے، تو لہٰذا مجھے جو ہے وہ کوئی زیادہ میں آپٹیمسٹک نہیں ہوں کہ یہ سسٹم جو ہے اس کے نفاذ کے لیے کوئی راستہ نکالا جا سکتا ہے۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ پریزیڈینشل سسٹم کو بھی ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے علاوہ اگر دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے ممالک میں پریزیڈینشل سسٹم جو ہے وہ ڈفرینٹ فارم میں رائج ہے، لہٰذا اگر امریکن سسٹم میں دیکھیں تو وہاں پہ بھی پریزیڈینشل سسٹم جو ہے وہ رائج ہے، اور اس میں پریزیڈنٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی عوام کے ووٹوں سے الیکٹ ہو کے آتا ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے ممالک ہیں جن میں صدارتی نظام حکومت جو ہے وہ قائم ہے، لیکن وہاں کا طریقہ کار جو ہے وہ تھوڑا مختلف ہے۔ پاکستان کے حوالے سے جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم آلریڈی 1962 کے اندر پریزیڈینشل ٹائپ آف سسٹم جو ہے اس کا ایک ہم تجربہ کر چکے ہیں۔ آلدو کے تاریخ کے سمجھنے والے، تاریخ کا شوق رکھنے والے اس بات سے بخوبی آگاہ ہے کہ یہ جو 1962 کے اندر جو صدر ایوب صاحب نے جو آئین دیا تھا، اس کے اندر جو صدارتی نظام تھا وہ کسی کانسٹیٹیوشنل اسمبلی کا دیا ہوا نہیں تھا، وہ ایک فرد واحد کا دیا ہوا ایک نظام تھا، جس کے اندر جو ہے وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ جی یہ تو 1962 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کی مثال صرف فیصلہ آباد کے گھنٹہ گھر جیسی تھی کہ جہاں سے بھی آگے جاتے تھے اگر صدر ایوب صاحب جو ہے وہ آگے کھڑے ہوئے نظر آتے تھے۔ اب کیونکہ یہ جو نظام حکومت ہے یہ 62 سے لے کے پھر آبویسلی 3 سال 4 سال تک جو ہے وہ جب مارشاء اللہ لگا تو اس وقت تک یہ جو ہے وہ وہاں پہ رہا، اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہ منسوخ کر دیا گیا۔ تو ہم آلریڈی ایک پارشلی تجربہ کر چکے ہیں پریزیڈینشل سسٹم کا، تو اس حوالے سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس کے اندر جو ہے وہ کوئی بڑی پیش رفت ہونے کا مجھے امکان نظر آتا ہے۔ اگر عمران خان اس کو چاہیں بھی یا مقتدرہ جو حلقے ہیں وہ اگر اس نظام کو لانا بھی چاہیں تو ایسی صورتحال میں پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری مشکلات جو ہے وہ جو ہے وہ سامنے آئیں گی، اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کے کسی نظام کا کوئی تجربہ کرنے کا سوچنا جو ہے وہ پاکستان کے بہترین مفاد میں ہوگا۔ ایک قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے سے اور قانون کے حوالے سے اگر میں کہوں تو 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ایک بہترین جو ہے وہ دستاویز ہے پاکستان کی بقا کے لیے، سلامتی کے لیے، ترقی کے لیے۔ ہاں، اس میں آپ امینڈمنٹس کر کے دیکھیں کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کی جو بنیادیں ہیں اس کو علاوہ اس کے اندر جو بھی آپ نے نظام بنانا ہے حکومت کو چلانے کا اس کے امینڈمنٹس ہو سکتی، لیکن اس کے لیے جیسے میں نے کہا ہے کہ آپ کو موجودہ کانسٹیٹیوشن میں تبدیلی کرنے کے لیے آپ کو 2/3 میجارٹی کی ضرورت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے، اور میرا یہ ایز اے پولیٹیکل انالسٹ جو ہے میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں یہ جو دستوری ترامیم ہوتی ہیں اس کے لیے جتنے زیادہ سے زیادہ کنسنسس کریٹ کیا جا سکے، جتنی زیادہ سے زیادہ پولیٹیکل پارٹیز کو
ऑन बोर्ड लिया जाए और उनसे उनकी राय तलब की जाए, अवाम को ऑन बोर्ड किया जाए, अवाम को इस सारे कंसल्टेशन प्रोसेस में शामिल किया जाए, वो अमेंडमेंट उतने ही देर पा जो है वो होंगे। हमारे यहाँ तो देखें, जैसे आपने देखा है कॉन्स्टिट्यूशन में जो एट्थ अमेंडमेंट 18th अमेंडमेंट है जो जरदारी साहब ने की थी, उसको लेके भी बहुत सारे मसाइल जो हैं वो सामने आ रहे हैं। लेकिन इसलिए जो इम्पोर्टेंट चीज है कि इस वक्त कानूनी तौर पर पाकिस्तान के अंदर सदारती निजाम का नफाज जो है वो इंतहाई ये मुश्किल होगा, बल्कि मेरी समझ में तो ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए हमें इस बहस को जो है वो आगे नहीं लेके जाना चाहिए। और अगर जिस तरह से मैंने कहा है कि अगर हुकूमत वक्त और जो हल्के हैं वो अगर इसके बारे में सोच भी रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये एक बहस ला हासिल होगी, जिसका हमें कुछ भी जो है वो हासिल नहीं होगा। अब ये तो कानूनी पोजीशन थी कि जी क्या पाकिस्तान के अंदर सदारती निजाम जो है वो नाफिज हो सकता है या नहीं हो सकता है। ठीक है, पाकिस्तान जैसा, वैसे अगर एक थ्योरेटिकली एक अगर आप डिबेट के तौर पर अगर आप देख, जस्ट फॉर सेक ऑफ आर्गुमेंट अगर आप देखें, एक ऐसा सिस्टम जरूर है कि जिसको अगर प्रॉपर तरीके से, नॉट फर्दे वाहिद, एक शख्स के नहीं है, अगर मुल्क के मफाद में एक प्रॉपर तरीके से इसकी एक्सरसाइज की जाती पहले से, तो देखें उसमें ये होता है कि फिर प्रेसिडेंट साहब जो है उनके पास इख्तियारात इतने जरूर होते हैं कि वो एक बेहतरीन टीम ला के जो है वो निजाम हुकूमत को बेहतर तरीके से चला सकते हैं। और ये जो फिर ब्लैक मेलिंग का, हुकूमत छोड़ने का, हुकूमत में रहने का, ये जो सारे ऑप्शंस होते हैं, ये फिर किसी ना किसी तरीके से जो है उससे वो बचा जा सकता है। तो लेकिन क्योंकि जिस तरह से मैंने कहा कि ये ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसलिए अब ये अपनी मैंने कानूनी राय इसके ऊपर दी है कि हाँ, ये पॉसिबल या जो है इंतहाई दुश्वार है, मुश्किल है, नामुमकिन में से शामिल है कि अगर आप इस तरह का कोई सिस्टम जो है वो आप उसको उसका और तजर्बा करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इंसान जो है वो अपने माजी से सीखता है। और अगर हमने 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि प्रेसिडेंशियल टाइप ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन था, जो अयूब खान साहब ने इंट्रोड्यूस कराया था, तो उससे अगर हमने सबक नहीं सीखना, तो फिर मेरे ख्याल में अब जो हमारे मुख्तर हल्के वो जो मर्जी कर लें जी, हम तो फिर यहाँ बैठ के सिर्फ बात ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है। अच्छा, अब जो दूसरा हिस्सा है जिसके अंदर मैंने बात की थी कि एक तो ये हो गया कि ये कानूनी तौर पर इस वक्त इस सिनेरियोस के अंदर, इन सर्कमस्टांसेस के अंदर प्रेसिडेंशियल निजाम जो है वो इंतहाई मुश्किल है। ठीक है, वो नहीं हो सकेगा। ठीक है, अगर आप कोई अमेंडमेंट ले भी आए, कोई रेफरेंडम चला रहे, तो अदालतें उसको, मुझे लगता है कि वो स्ट्राइक डाउन करेंगी। अब दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है वो ये है कि क्या सिर्फ निजाम बदलने से पाकिस्तान के अवाम के हालात जो है वो सुधर जाएंगे, उनमें बेहतरी आ जाएगी। तो उसमें मेरी नाक़िस राय ये है, जिससे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, कि पाकिस्तान के सिर्फ निजाम को बदलने से किसी किस्म की तब्दीली का ख्वाब देखना जो है वो दीवाने के ख्वाब देखने के मुतरादिफ होगा। क्यों? कि निजाम चलाने वाले कौन लोग होंगे? वो यही लोग होंगे, ये जो ये निजाम चला रहे हैं, पार्लिमानी डेमोक्रेसी जो है उसको चला रहे हैं। अगर इनकी नीयत साफ हो और अगर ये अवाम की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हो, तो इस सिस्टम के अंदर रहते हुए, इस निजाम के अंदर रहते हुए, इस दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन और आइन के अंदर रहते हुए भी ये अवाम को सहूलतें प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन सच्ची तो बात यह है कि हमारे यहां वो लोग जो कि सिस्टम के बेनिफिशियरी हैं, वो क्यों चाहेंगे कि स्टेटस को जो है उसको तोड़ा जाए?
اب اگر ایک بندہ، ایک گروہ، ایک مافیا اس سسٹم سے اپنا حصہ وصول کر رہا ہے اور وہ سسٹم جو ہے وہ اس کو بیک اپ کر رہا ہے، اس کو تحفظ دے رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں کیا ہے جی، کوئی بھی نظام جو ہے وہ مسائل حل کرنے سے قاصر ہوگا۔ اب میں حیران ہوں کہ کیسے کیسے لوگ جو ہیں وہ ہمارے اوپر حکمران مسلط ہو چکے ہیں، اور ان کے آگے سے جو اسپوکس پرسنز ہیں اور جو اپنے آپ کو سو کال لیڈر کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اور وہ ایسی ایسی دلائلیں دے دیں۔ ابھی دیکھیں، میں کیونکہ ایک میرا بیک گراؤنڈ لا سے ہے، عرصہ 30 ایئر سے لا کے پریکٹس کر رہا ہوں، تو ابھی ریسنٹلی جو پاکستان کے وزیر قانون ہیں فروغ نسیم صاحب، انہوں نے آؤٹ لائن کیا ہے کہ پاکستان کا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس میں فنڈامنٹل ریفارم لا رہے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہتر وے فارورڈ ہے۔ ٹھیک ہے جی، ایک بہتر وے فارورڈ ہے کہ آپ اپنے کرمنل جسٹس سسٹم کو آپ بہتر کریں، ایک ایسا نظام جو عوام کو سہولتیں فراہم نہیں کر سکتا، عوام کے دکھوں پر کا مداوع نہیں کر سکتا، زخموں پر مرہم نہیں رکھ سکتا، اس نظام کو بدلنا ضروری ہے۔ اب جناب انہوں نے کہا کہ جناب اگر جج صاحب جو ہیں وہ فیصلہ جو ہے وہ ایک محسوس وقت میں نہیں کریں گے تو پھر ان کو جواب دہ ہونا ہوگا کہ اتنے ٹائم فریم کے اندر انہوں نے اپنے کیس کا فیصلہ کیوں نہیں کیا۔ تو اس کے اوپر ایک صاحب بولے جو کہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، وہ کہتے تھے یہ جی ججز کو دباؤ میں لانا چاہتے ہیں کہ جناب جب اگر ایک جج جو ہے وہ اپنے کیس کا فیصلہ اس جو پرسکرائب ٹائم فریم ہے اس کے اندر نہیں کرتا تو پھر وہ جواب دہ ہوگا۔ بھائی صاحب آپ ذرا پڑھ تو لیا کریں اپنا منہ کھولنے سے پہلے، اور عوام کو بیوقوف بنانے سے پہلے آپ سوچ تو لیا کریں کہ یہ ابھی بھی یہاں پہ قانون موجود ہے۔ دیکھیں اب اگر جو نیچے ہماری جوڈیشری ہے، سول ججز ہیں، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز ہیں، یہ سارے آلریڈی ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہوتے ہیں ان کے انڈر کام کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ ان کے اوپر ایک چیک ہوتا ہے اور وہ دیکھا جاتا ہے کہ جناب نیچے جو ان کی سب آرڈینیٹ جوڈیشری ہے وہ کیسے کام کر رہی ہے، اور اگر کوئی سب آرڈینیٹ جوڈیشری کے اگینسٹ کوئی کمپلینٹ ہوتی ہے، کوئی اس کا شکایت ہوتی ہے، تو اس کو بھی ہائی کورٹ کے چیف جج صاحب کے انڈر جو کمیٹی بنی ہوتی ہے اس میں وہ جاتا ہے اور وہ اس کو دیکھتا ہے۔ لہٰذا اس میں گورنمنٹ کا کوئی حال نہیں ہے، گورنمنٹ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ تو اگر ایک جج صاحب جو ہیں وہ ایک جو ٹائم فریم دیا جائے گا، اگر اس میں وہ اپنے کیس کا فیصلہ نہیں کرتے تو وہی ہائی کورٹ کے جو کمیٹی ہوگی جو چیف جسٹس صاحب کے نیچے بنے گی اس کو وہ جواب دہ ہوں گے کہ جناب یہ کیا وہ کون سی وجوہات تھی جن کی وجہ سے یہ جو کیس ہے یہ جو ہے یہ اپنے مقررہ وقت میں یہ جو ہے وہ کنکلوڈ نہیں ہو سکا۔ تو حکومت نے تو صرف حکومت کا کام یہ ہے کہ آپ نے لیجسلیشن آپ نے کر دی اور اب اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ تو عدالتوں نے کرانا ہے۔ اس لیے رانا ثناء اللہ صاحب کا جو کہ میں سمجھتا ہوں مجھے میرے خیال میں رانگ کہ وہ خود بھی یہ کہتے ہیں کہ جی میں وکیل ہوں یا وکیل رہا ہوں جناب، تو ان کو اتنی بات تو سمجھ آئے گی کہ وہ اگر جج جو ہے وہ کنکلوڈ نہیں کرتا اپنے کیس کو تو ایسی صورتحال میں حکومت نے اس سے نہیں پوچھنا کہ جی آپ نے کیوں کنکلوڈ نہیں کیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، پوچھنا جوڈیشری نہیں ہے، ٹھیک ہے، اعلیٰ عدلیہ نہیں اس سے پوچھنا ہے۔ ایک تو یہ بات ہے عوام کو بیوقوف بنانا چھوڑ دے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ بات ہے کہ یہ جو نظام میں حکومت آپ کوئی بھی نظام حکومت آپ لے آئے، آپ پریزیڈینشل لے آئے، خلیفے لے آئے آپ، ٹھیک ہے جی، آپ جناب اور جو مرضی آپ لے آئے، جب تک آپ اس نظام کو چلانے والے لوگ جو ہیں ان کے اندر نیت نہیں ہوگی،
وہ قوم اور لوگوں کے ساتھ مخلص نہیں ہوں گے، وہ آپ کے مسائل حل نہیں کر سکتے۔ اب ایک یہ روٹن نظام جو کہ ان لوگوں کو سزا دینے سے قاصر ہے جن لوگوں نے اس ملک کے وسائل کو بے دردی سے لوٹا ہے، چاہے وہ اے ہو، بی ہو، سی ہو، ڈی ہو، جو بھی۔ اگر وہ نظام، وہ سسٹم عوام کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے تحفظ کرنے میں ناکام ہے، تو آپ، میں نے جیسے کہا کہ آپ جو مرضی سسٹم لے آئے وہ پاکستان میں فیل ہی ہو۔ ایسا نہیں ہو سکتا، کوئی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کیونکہ نظام نے پوچھنا ہے نا، چاہے وہ جوڈیشل سسٹم ہو، چاہے وہ ڈیموکریٹک پارلیمانی سسٹم ہو۔ ہمارے سارے نظام جو ہیں وہ، مجھے سم ٹائم اتنی حیرانگی ہوتی ہے کہ ہم یہاں پہ جب بیٹھے ہوتے ہیں اوورسیز میں، تو وہاں پہ لوگ اتنی ڈٹھائی کے ساتھ اور بے شرمی کے ساتھ آ کے جھوٹ بولتے ہیں۔ اور انفارچونیٹلی دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہمارا میڈیا جو ہے وہ اس میں بھی ایک جو ہے وہ سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے، کہ ہم نے سو کال بڑے بڑے جو نام ہیں، جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ جناب ارسٹوٹل ہیں جرنلزم کے، اب اگر ان کو آپ دیکھیں تو آپ کو حیرانگی ہوگی کہ وہ کیسے اس سسٹم کے بینیفیشری رہے۔ اب پھر میں نے یہ کہا کہ اگر میں بھی سسٹم کا بینیفیشری ہوں تو میں اس سسٹم کو توڑنے کی بات کیوں کروں گا؟ اب اگر ایک بڑا جرنلسٹ جو ہے وہ اگر اس سسٹم کا، اور آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ کون سے بڑے بڑے جرنلسٹ جو ہیں انہوں نے اس سسٹم سے اپنے ہاتھ رنگے، یہ جانتے ہیں آپ سب لوگ۔ اب وہ اس نظام کے اندر بہتری کے لیے کیوں آواز، ان کو تو وہی لوگ سوٹ کریں گے، ان کو وہی نظام سوٹ کرے گا جس نے ان کو حصہ دیا ہے۔ لہذا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی نظام آپ لے آئیں، جب تک ہمارے اندر وہ کنوکشن نہیں ہوگی، عوام کے اندر وہ شعور نہیں ہوگا، وہ بیداری نہیں ہوگی، اپنے حقوق کی پاسداری نہیں ہوگی، اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنے کا حوصلہ نہیں ہوگا، اس وقت تک اپنے آپ کو خوش فہمی میں مبتلا رکھنا کہ اچھا جی پریزیڈینشل سسٹم آ جائے گا تو ہمارے جو ہے وہ مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں گے۔ میری بات، اگر یہ سسٹم ابھی تو آنا نہیں ہے، اگر کسی وجہ سے اس کا تجربہ کیا بھی جاتا ہے تو آج یہ بات لکھ جائے، اس سسٹم کا بھی فائدہ انہی کو ہوگا جو آج تک کے جو سسٹم ہیں پاکستان میں جو ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ لہذا ہم نہیں سمجھتے، آپ عوام جو ہے، آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح جانیں اور اس کے اوپر بات کریں۔ اب جب آپ اپنی سیاسی وابستگیوں کو سامنے رکھ کر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں تو آپ اس معاشرے کی، اس نظام کی تباہی کے برابر کے حصے دار ہیں۔ اگر مجھے پتا ہے کہ میرا لیڈر یہ غلط کر رہا ہے تو پھر بھی میں اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کھڑا ہو جاؤں، تو پھر کیا میں سسٹم کی بہتری کے لیے کام کر رہا ہوں؟ جی نہیں، میں بھی پھر اس سسٹم کی خرابی کا، اس نظام کی خرابی کا ذمہ دار ہوں۔ پھر میری چیخیں نہیں نکلنی چاہیے یعنی یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ اب وہ لوگ جو کلیم کرتے ہیں کہ جی ان کی جناب کوئی پاکستان، بیرون ممالک تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے، جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کے جو اسپاؤس ہیں وہ انہی کے گھر میں گھر داماد کے طور پر رہتے ہیں اور ان کو اتنا، اور یہ سب لکھ کے دیا جاتا ہے۔
और फिर उनके शादी ब्याहों पर मिलियंस ऑफ रुपीस जो है वो खर्च होता है, कीमती तहाइफ जो है वो दिए जाते हैं, वो कहां से पैसा आता है? वो कौन से ऐसी गिदड़सिंगियां हैं इन लोगों के पास कि इनके जनाब टीनेजर बच्चे जो हैं वो भी मिलियंस ऑफ रुपीस की प्रॉपर्टी के मालिक बन जाते हैं, और मेरा और आपका बच्चा जो है वो बोर्ड में टॉप करता है, यूनिवर्सिटी में टॉप करता है, बेहतरीन हिकमत अमली अपनाता है, लेकिन फिर भी वो उस तरह से पैसे नहीं कमा सकता जैसे इनके नालायक जो बच्चे हैं वो कमा रहे हैं। तो अब अगर मैं उसके ऊपर आवाज नहीं उठाता, उसके ऊपर बात नहीं करता मैं, तो फिर मैं भी इस निजाम की खराबी का जिम्मेदार हूं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों जो मुझे देख रहे हो, कि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान में आप लोगों के मसाइल हल हो, तो फिर निजाम नहीं, निजाम को चलाने वाले हाथों को रोकना होगा। ऐसी क़यादत को मुंतखब करना होगा जो अवाम के मसाइल को समझती हो और अवाम को अवाम के दुख दर्द का मदावा करना उसकी नीयत में शामिल। अगर ऐसा नहीं है तो जिस तरह से मैंने कहा है कि आप प्रेसिडेंशियल छोड़ के आप यहाँ पे खिलाफत जो है वो कायम कर दें, आप डेमोक्रेसी ले आए आप जनाब, और यहाँ पे जितने भी आप हुकूमत चलाने के निज़ाम है वो सारे ले आए, लेकिन जब तक एक आम आदमी का स्टेक नहीं होगा इस सिस्टम के अंदर, उस वक्त तक आप बुनियादी तब्दीलियां नहीं ला सकते, माशरे को तरक्की की राह पर गामजन नहीं कर सकते। और एक आदमी का स्टेक जो है वो कैसे होगा? आप जरा दिल पे हाथ रख के अपने आप से पूछे कि क्या एक आम आदमी जो कि बाकिरदार है, जिसके अंदर सलाहियत है मसाइल को हल करने के लिए, लेकिन उसकी खराबी है कि उसके पास पैसा नहीं है, तो क्या इलेक्शन लड़ सकता है पाकिस्तान में? आप चले हैं जी सिस्टम सही करने के लिए, तो प्रेसिडेंशियल निजाम आप लाएंगे, तो भाई उसमें भी तो मेंबर आपने मुंतखब करने हैं ना, तो क्या वो मेंबर जो है वो बताए ना कितना पैसा इमरान खान साहब, क्योंकि इस वक्त आप हुकूमत में है, तो हमारा सवाल आपसे ही बनता है। आप ये राग लापना छोड़े कि उसने ये किया, उसने वो किया, उसने किया। अब ये 3 सालों के अंदर जो चीजें हो रही हैं उसका जवाब तो आपने देना है ना, उसका सवाल भी आप लोगों से हमने करने। अब इस सिस्टम की बेहतरी के लिए आप जो काम कर रहे हैं, आप और आपकी सोशल मीडिया की जो टीम है, उसको ये चीज हाईलाइट करनी है। अब पुरानी बातें छोड़ें, जंतर मंतर छोड़ें, अब कोई प्रैक्टिकल बात करें, और अब आपकी तकरीर का और 90% हिस्सा जो है वो इस बात पे होना चाहिए कि जी अब अवाम के मसाइल हल करने के लिए आपके पास कौन सा लाहे अमल है, क्या करने चाह रहे हैं आप। अब देखिए इस तरह की बातें जो है वो क्यों, यानी ये जो अफवाहें गर्दिश करनी शुरू कर देती हैं, वो इसलिए होती हैं कि ये मेरा अपना एनालिसिस है कि जब निजाम अवाम के मसाइल हल करने में नाकाम हो जाता है, और वो निजाम जो है वो इतना क्रिपल हो चुका होता है कि वो ड्रम से नीचे गिरने वाला होता है, तो फिर लोगों के अंदर नाउमीदी, यास आना शुरू हो जाता है, और लोग जो है वो उस निजाम से मायूस होना शुरू हो जाते हैं, और वो फिर दूसरे नए किसी निजाम की जो है वो बात करना शुरू कर देते हैं। लेकिन फिर बात दोहराना हो जाएगा उस बात को कि आप कोई भी निजाम ले आए, जब तक आप उस निजाम के चलाने वालों को तब्दील नहीं करेंगे, आप बेहतरीन रिजल्ट, बेहतरी की तरफ जाना, तरक्की, पाकिस्तान को तरक्की की तरफ ले जाना जो है वो नामुमकिन होगा। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही था। उम्मीद करता हूं कि यानी जो बात इस प्रोग्राम में की जाती है उससे आपका मुतफिक होना जो है वो जरूरी नहीं है। आप
अपने आप बाशऊर शहरी हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर आपसे कहूँगा कि आप मुस्बत तौर से माशरे की इस्लाह के लिए, माशरे को एजुकेट करने के लिए अपना रोल प्ले करें। आपके ज़हन में कोई आइडिया है तो उसको फ्लोट करें, लोगों को एजुकेट करें। उस जो सिस्टम है, वो जो निज़ाम है, जो आइडिया है, उसकी नेगेटिव चीज़ें, उसकी पॉज़िटिव चीज़ें, उसके हाइज़ और उसके लोज़, उसके पॉज़िटिव, नेगेटिव, प्रोस कॉन्स सब अपने सामने रखें, ताकि लोगों को एक मुस्बत बहस करने की आदत पड़े। फिर निज़ाम में तब्दीली आएगी। थोड़े कहने को ज़्यादा जानिएगा। टिल नेक्स्ट संडे अपने दोस्त, अपने भाई ज़ाहिद चौधरी को इजाज़त दीजिएगा। टिल नेक्स्ट संडे अपना अपने गिरदोनवां के लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।